पंजाब के मैदानी इलाकों में, जनूबी पंजाब के इलाकों में, सिंध के इलाकों में काश्त नहीं होते थे, वो अब काश्त होना शुरू हो गए हैं। ये वैरायटीज किन किन इलाकों में ये कामयाब हो सकती है? 800, 900, 1000, 1100, 1200 चिलिंग आवर आ जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, AWC एग्री के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नदीम। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे मुल्क के दीगर सूबों में रवायती किस्म के फ्रूट काश्त किए जाते हैं, उनकी बागबानी की जाती है, लेकिन आज हम ऐसे फ्रूट के हवाले से बात करेंगे जो सर्द इलाकों में काश्त किए जाते हैं। क्या उनकी काश्त हमारे जो गर्म इलाके हैं उनमें मुमकिन है या नहीं है? तो इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर एक्सपर्ट मोहम्मद अली खान साहब। तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी ताहिर साहब, ये एक मतलब कि बहुत अहम टॉपिक है, और इस जहाँ साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि बहुत से ऐसे फ्रूट जो हमारे पंजाब के मैदानी इलाकों में, जनूबी पंजाब के इलाकों में या सिंध के इलाकों में काश्त नहीं होते थे, वो अब काश्त होना शुरू हो गए हैं। इसकी एग्जांपल ये है कि अंगूर की मिसाल आपके सामने है कि अंगूर हमारे इलाके चोलिस्तान में काश्त हो रहा है। स्ट्रॉबेरी जो है पूरा पंजाब का इलाका और पूरा सिंध का इलाका जो है उस पर स्ट्रॉबेरी काश्त हो रही है। तो ये कहते हैं ना कि इसमें ये टेक्नोलॉजी का दौर है। अब इसमें सबसे बड़ी जो बात ये है कि इसमें ऐसा क्या चीज़ें मतलब कि हो गई हैं, ये ऐसी कौन सी वैरायटीज़ को डेवलप कर लिया गया है जिसकी वजह से इन फ्रूट्स की जो है काश्त इन इलाकों में मुमकिन हो सकी है। तो एक चीज़ मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि UC डेविस कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी, ये अमेरिका की रियासत है, कैलिफोर्निया उसकी यूनिवर्सिटी है। उसने दुनिया भर के तमाम इलाकों से फ्रूट्स की वैरायटियों को उसने इकट्ठा किया और उसने फिर दुनिया के जोन बनाए, दुनिया को मुख्तलिफ जोन में तकसीम किया और फिर उसके हिसाब से उन वैरायटीज़ की उनने पूरी रिसर्च की कि ये वैरायटीज़ किन किन इलाकों में ये कामयाब हो सकती है। उसके बाद उन्होंने इसकी अक़साम को डेवलप किया, उसकी कैटेगरी बनाई। फिर उसने इस कैटेगरी को बनाने के बाद उसने फिर चिलिंग आवर की जो है ना टर्म को उसने इंट्रोड्यूस कराया। अब आप कहेंगे चिलिंग आवर क्या है? चिलिंग आवर का मतलब आम उर्दू में कहेंगे हम ठंडे घंटे। अब इसमें ये जितने भी फ्रूट वैरायटी हैं, जिस तरह कहते हैं कि ठंडे इलाके के फ्रूट हैं, अनार है, अखरोट है, पिस्ता है, बादाम है, खुबानी है, आलू बुखारा है, ये तमाम वैरायटी ऐसी हैं जो ऐसी वैरायटीज मार्केट में आ चुकी हैं जो हम जनूबी पंजाब के अंदर और इंटीरियर सिंध में इसको काश्त कर सकते हैं। बात चिलिंग आवर्स की हो रही थी कि ठंडे घंटे क्या हैं, यानी कि सर्दियों के मौसम में अगर आपका टेम्परेचर 7 दर्जे सेंटीग्रेड तक या इससे नीचे आ जाए, वो आपके ठंडे घंटे शुमार होंगे। वो जब ठंडे घंटे शुमार होंगे तो उसकी आप कैलकुलेशन कर लें, पिछला आपने कुछ सालों का डाटा आप गूगल पे जाकर चेक कर लें और अपनी हिस्ट्री को चेक कर लें कि हमारे इलाके में जो भी इलाके फार्मर ग्रोअर है वो अपने इलाकों में इन वैरायटी को काश्त करना चाहता है, तो वो उसमें इन अपने क्लाइमेट जो है हिस्ट्री है उसको स्टडी कर ले। उसे करने के बाद अपने अंदाज़ा करे कि मेरे इलाके में इस वक्त प्रीवियस हिस्ट्री इसकी ये रही है और मैं इसके मुताबिक अपनी कौन से फ्रूट में अपने इलाके में लगा सकता हूँ। अब इसमें देखें ना कि चिलिंग आवर की 3 अक़साम है, हाई चिल, मीडियम चिल और लो चिल। हाई चिल में तकरीबन आपके 800, 900, 1000, 1100, 1200 चिलिंग आवर आ जाते हैं कि ऐसे वैरायटी है जिनको सर्दियों के में एक लंबा पीरियड चाहिए, यानी कि 7 से 1100 घंटे चाहिए, वो मतलब कि वो हाई चिल वैरायटी में आ जाती हैं। सही। मीडियम चिल की जो वैरायटी है उसमें आपके आएंगे 400, 500, 600, जो इतने घंटे वाली 400, 500, 600 घंटे पूरे सर्दी के सीज़न में अगर मिल जाएं जिस वैरायटी को, वो वैरायटी उस इलाके में कामयाब होगी। अब तीसरी जो अहम वैरायटी है जो हमारे मैदानी इलाकों के लिए, जनूबी पंजाब के लिए और इंटीरियर सिंध के लिए और बलूचिस्तान के कुछ इलाकों के लिए, या पंजाब भी हो सकता है, इस बात इलाका वसी भी हो सकता है। उन इलाकों में अब हम देखेंगे हमारे पास जो वैरायटी कामयाब होगी ना, वो हमारे पास वैरायटी कामयाब होगी 100, 150, 200 तक, 100 घंटे, 150 घंटे, यानी कि लो चिलिंग आवर्स की वैरायटी। लो चिलिंग आवर की वैरायटी आपके पास अगर है तो आप बड़े आराम से और अल्लाह के फजल से उसको लगाएंगे तो इंशाल्लाह ताला आपके इलाके में अच्छा परफॉर्म करेगी, आपको फ्रूट देगी। अच्छा खान साहब, जो आपने जिक्र किया कि जैसे कि आलू बुखारा है या बादाम है, पिस्ता है, खुबानी है, यानी कि
ان کی کون سی ایسی اقسام ممکن ہو سکتی ہیں جو لو چلنگ آور جن کو درکار ہے اور ہم ان کو ادھر کامیابی سے ان کو کاشت کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جب سے سب سے پہلے بات یہ کہ اب یہ ہے کہ اب نرسریوں سے عام لوگوں کی کہی سنی بات مطابق پودوں کو پرچیز کرنا خریدنا بند کر دیں آپ. کسی سائنٹیفک آپ نرسری کے پاس جائیں یا سائنٹیفک کسی انسٹیٹیوٹ کے پاس جائیں, ان سے کہیں جی ہمیں لو چل کی ورائٹیاں علاقوں میں کاشت کرنی ہے, ہمیں اپنی ورائٹی بتائیں ان کی کاشت کی کون سی ورائٹی ایسی ہیں جو ہمارے علاقوں میں کامیاب ہو سکتی ہیں. تو کیا ہم اپنے ناظرین کو بتا سکتے ہیں کہ ایسی کون سی نرسری ہیں یا کون سے لوگ ہیں یا ادارے ہیں جو لو چلنگ جو ورائٹی ہیں وہ انہوں نے انٹروڈیوس کرائی ہیں, ان کے پاس موجود ہیں؟ ہاں کوئی چاہتا ہے تو میرے پاس بھی موجود ہوتی ہیں, وہ میرا نمبر اسکرین پہ آ رہا ہوگا, اسے دیکھ لیجئے, مجھ سے رابطہ کر لیجئے. نہیں مطلب ہے کہ پھر یہ کہ آپ کسی بھی نرسری کو جائیں, ان سے کہیں گے ہمیں آڑو لگانا ہے, ہمیں خوبانی لگانا ہے, ہمیں آلو بخارا لگانا ہے, ہمیں آپ ان کے ورائٹی کا نام بتائیں گے اور اس کے چیلنگ آور بتائیں گے. صحیح. اگر وہ آپ نرسری والا آپ کو کنفرم کر دے پھر آپ اس سے پرچیز کر لیں. صحیح. نہیں تو یہ کہ پشاور میں ایگریکلچر انسٹیٹیوٹ ہے, وہاں سے آپ کو یہ پلانٹس آپ کو مل جائیں گے. جو اسلام آباد کی متعدد نرسریوں کے اندر یہ پلانٹس اویلیبل ہیں, وہاں سے آپ کو مل جائیں گے. تو جو نہیں ہے کہ مختلف یونیورسٹی کے جو آپ کے ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹس ہیں, آپ ان کے جو بھی ہیڈ ہیں ان سے رابطہ کریں, وہ آپ کو کوئی نہ کوئی راستہ آپ کو بتا دیں گے یہ پلانٹس جو ہے کہاں سے اویلیبل ہیں, تو آپ ان کو وہاں سے کر کے اس کی باغبانی کر سکتے ہیں. یہ سرد علاقوں کی جن فروٹس کا ہم نے ذکر کیا, تو ان کی کاشت جو ہے ہمارے ان علاقوں میں کب سے شروع ہونے والی ہے؟ اس کا دیکھیں یہ موسٹلی یہ پلانٹس ایسے ہیں جو ڈارمنسی کی حالت میں چلے جاتے ہیں, خوابیدگی کی حالت میں چلے جاتے ہیں, جو خزاں میں اپنے پتوں کو جھاڑنا شروع کر دیتے ہیں, اور وہ اس وقت جو دسمبر جنوری میں بالکل جو ہے ڈارمنسی کے اندر آ جاتے ہیں. یعنی کہ پودوں کے لیے ایسے دن جن میں پودا سو جاتا ہے اور اپنی خوراک جو اپنے اندر ذخیرہ کرتا ہے. جی, تو اس کو اس صورت میں لگانا سب سے بہترین ہو سکتا ہے, کیونکہ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ نے کوئی بالغ پودا لگایا ہے, وہ اگر آپ ڈارمنسی پیریڈ کے اندر پودے کو ٹرانسپلانٹ کر دیتے ہیں, جیسے موسم بہار شروع ہوگا تو وہ پودا ان شاء اللہ تعالیٰ وہاں اس کو اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنے کے ایک لمبا ٹائم نہیں چاہیے ہوگا, کیونکہ اس نے خوابیدگی کے پیریڈ کے اندر ڈارمنسی پیریڈ کے اندر ہے, آپ نے اس کو انسٹال کیا ہے, جیسے موسم بہار شروع ہوگا وہ اپنا اس کی گروتھ ہوگی, اس کی نئی کاپلیں نکلیں گی, اس کے ساتھ وہ آپ کی فروٹنگ بھی شروع کر دے گا. بہت بہت شکریہ خان صاحب. شکریہ. ناظرین, آپ نے ان پودوں کے حوالے سے یا ان فروٹ کی اقسام کے حوالے سے محمد علی خان صاحب کی باتیں سنی کہ جو سرد علاقوں میں کاشت کیے جاتے ہیں, اور ہمارے وسطی جو پنجاب ہے یا جنوبی پنجاب ہے یا ہمارا سندھ کا علاقہ ہے وہاں کاشت نہیں ہوتے. اگر ہمارے کاشتکار, ہمارے باغبان بھائی ان اقسام کو یہاں کاشت کرنا چاہتے ہیں تو فروری تک جو بہار کا موسم آنے والا ہے, اس سے پہلے جو ہے یا اس تک یہ اپنے جو پودے ہیں ان کو کاشت کر لیں, تاکہ وہ بھی ان علاقوں میں ان باغات کو فروغ دے سکیں. تو آج تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ سیگمنٹ تک اپنے میزبان طاہر ندیم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.